बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पसंदीदा तस्बीह जो भी पढ़ता है रिज़्क़ दौलत से माला माल हो जाता है। नाज़रीन कराम, ये वजीफा करते ही अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी झोली में इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आपको मिलेगा कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। पैसे को संभाल सकते हो तो ही ये वजीफा पढ़ लेना। पैसा आपको खुद ढूंढते हुए आएगा। आप अपने इर्द गिर्द कई ऐसे लोग देखते होंगे जो रातों रात करोड़पति अरबोपति बन गए। कल तक तो इनके पास कुछ न था। अगर आप भी रातों रात करोड़ों में अरबों में खेलना चाहते हो, पैसों को फौरी तौर पर हासिल करना चाहते हो, आज जो इस वीडियो में आपको जिस तरीके से पढ़ने के लिए मैं बताने लगा हूँ, अपनी जिंदगी में एक मर्तबा 30 सेकंड निकाल कर ये वजीफा पढ़ लेना। 1 मिनट का भी नहीं कह रहा, 30 सेकंड, आधे मिनट का ये अमल आप लोग, कोई बच्चा भी पढ़ ले आधे मिनट के लिए। आप लोग अगर वक्त निकाल सकते हो तो ये कोई वक्त ही नहीं है। आधा मिनट तो किसी से हाथ आगे बढ़ाते हैं तो सलाम करने के लिए भी आधा मिनट निकल जाता है। तो आधे मिनट का तो कोई वक्त ही नहीं होता। वो आधा मिनट निकाल के आपको ये वजीफा पढ़ना है। अगर मैं आपको इस वजीफे के फायदे गिनवा दूं, इस अमल के जिस तरतीब से आपको बताने लगा हूं, कर्जों में अगर डूबे हुए हो तो कर्जे फौरी तौर पर अदा हो जाएंगे। अगर आप अपना जाती मकान चाहते हो कि आपको अपना जाती मकान मिल जाए तो ये वजीफा पढ़ लो। घर में झगड़े हैं, मुफलसी है, लाचारी है, बेरोजगारी है, तो भी ये वजीफा आप लोग फौरन पढ़ लेना। जिस तरीके से ये अमल बताने लगा हूँ, इस अमल को इसी तरीके से करना। अपनी तरफ से तब्दीली मत करना। वजीफा समझो, एक एक बात, एक एक लफ्ज समझो, किस तरह कौन सा वजीफा किस तरतीब से कितनी तादाद में पढ़ना है, किस जगह पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, किस दिन पढ़ना है। ये चीजें आप लोग समझते नहीं हो। जल्दी से आप लोग वीडियो काटते हो, बस जल्दी में समझ लिया, बस मैं पढ़ लूंगा। इस तरह नहीं होता। नाज़रीन कराम, इंसान की इस वक्त सबसे बड़ी जो परेशानी है वो पैसा ना होना है, दौलत ना होना है, गरीबी। और ये अमल पैसों की जब बारिश कर देगा, दौलत का तूफान खड़ा कर देगा ना, तो कहाँ गई परेशानी? बीमारी क्यों लगी है? पैसा ना होने की वजह से, परेशानियों की वजह से, तंग दस्ती में, माली परेशानी में बंदा जहनी मरीज बन जाता है। लेकिन इस वजीफे से आपकी तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी। ये वो अमल है कि इस अमल को पढ़ने के बाद बंदा अगर जो ना भी मांग सके या मांगना भूल भी जाए तो बिन मांगे ही इसको मिल जाता है। जो इंसान की जायज हाजतें होती हैं, जरूरियात होती हैं, फौरी तौर पर पूरी कर देता है और हर परेशानी को खत्म करता है। हर बीमारी को ये अमल खत्म करता है। जिस्म के कोने कोने से बीमारियों को खत्म करता है। जिस्म के कोने कोने से बदनजरी को खत्म करता है। जो बंदा कोई ऐसी परेशानी में हो, मिसाल के तौर पर कोई घरों में झगड़े हो, कर्जों में डूबा हुआ हो, कोई ऐसी परेशानी हो कि इसका हल ही ना निकलता हो, वो परेशानी भी ये वजीफा पढ़ते ही खत्म हो जाएगी। आज रब करीम के हजूर झोली फैलाकर आज इस वजीफे के बाद जो मांगना हो मांग के देख लेना। मैं बड़ी बात नहीं करता, आपको मायूसी नहीं होगी। अगर आपको इस अमल को पढ़ने के बाद फायदा ना हो तो फिर मुझे कहना। ये वो अमल देने लगा हूँ जो मेरा अपना जाती आजमूदा अमल है। जब से मुझे इस अमल के बारे में पता चला है, मैंने जब से इस अमल का आगाज किया है, अल्लाह पाक ने मेरी खाली जेब को दौलत से भर दिया है। खाली जेब को दौलत से भर देने वाला, दौलत की छमाछम बारिश कर देने वाला ये सच्चा अमल है। जिसने भी अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये अमल कर लिया, समझो वो बंदा करोड़पति बन गया। अल्लाह पाक की जात पे भरोसा करते हुए ये अमल कर लें। दिलों में वसवसे होते हैं कि पता नहीं ये जो वजीफा हम पढ़ रहे हैं ये असर करेगा नहीं करेगा, हमें रिस्क रुपया पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा। दिलों में वसवसे अमल को जाया कर देते हैं। पूरे यकीन से अल्लाह पाक की जात पे पूरा भरोसा करते हुए आपको ये अमल पढ़ना है। अपने दिलों में अगर वसवसे रखोगे, अपने दिलों में अगर ख्यालात रखोगे कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा भी या नहीं करेगा, तो कुछ हासिल ना होगा। अल्लाह पर यकीन का सफर बेहद हसीन होता है। जो इस राह के मुसाफिर बन जाते हैं, कामयाबी इनका मुकद्दर बन जाती है। अल्लाह पर तवक्कल और इसकी जात पर यकीन का सफर
در हकीकत दुखों भरी जिंदगी से और सुकून जिंदगी का सफर होता है। अल्लाह पर यकीन करने वालों को सुकून कल्ब की नेमत मुयस्सर होती है, क्योंकि इनका यकीन ऐसी हस्ती पर होता है जो इस पूरी दुनिया का बादशाह और पालने वाला है, जो इंसानों, हैवान, फिजा में उड़ने वाले परिंदों, जमीन पर बहते हुए दरियाओं, समंदर, बहते हुए पानी में तैरती हुई रंग भरंगी मछलियों, हत्ता के इस जमीन पर चलती हुई छोटी सी चूंटी का भी मालिक और परवरदिगार है, जिसके हुक्म कुन फयाकून से मुकद्दर बदल जाया करते हैं। और जानते हो यकीन क्या है? जब जिंदगी में गमों के गहरे बादल हो, रोशनी की उम्मीद न हो, जब सहरा में भटकने वाले मुसाफिर को एक बूंद पानी की उम्मीद न हो, जब जिंदगी में खजा ही खजा हो, बहार की कोई उम्मीद न हो, इस वक्त दिल से ये आवाज आना, परेशान न हो, अल्लाह है ना। अल्लाह पर यकीन तो समंदर से भी ज्यादा गहरा होना चाहिए। जितने भी मुश्किल हालात हो, जितने भी अंधेरे हो जिंदगी में, फिर भी तवक्कल सिर्फ अल्लाह पर होना चाहिए कि एक दिन इस अंधेरे में रोशनी की किरण जरूर चमकेगी। जो अल्लाह की अजीम जात पर कामिल यकीन रखते हैं मेरे भाइयों, फलाह कामयाबी भी इन्हीं के लिए हुआ करती है, तकदीरें भी इन्हीं की बदला करती हैं। हजरत उमर बिन खताब से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम अल्लाह पर इस तरह तवक्कल और भरोसा करो जिस तरह तवक्कल करने का हक है, तो वो तुम्हें इस तरह रिस्क देगा जैसे परिंदों को रिस्क देता है। परिंदे सुबह सवेरे खाली पेट निकलते हैं और शाम को भरे पेट वापस आते हैं। जब इंसान अपने रब पे इस कदर भरोसा कर लेता है कि इसके अलावा कोई भी इसकी जरूरत पूरी करने वाला नहीं, तो अल्लाह भी अपने बंदे को मायूस नहीं लुटाता। जो लोग अल्लाह के दर को छोड़कर दूसरों के दर से मांगते हैं, क्या इन्हें अल्लाह की जात पे थोड़ा सा भी यकीन नहीं? क्या इन्हें इस दुनिया के लोगों पर अल्लाह की जात से ज्यादा भरोसा है, जो जात रात को दरख्तों पर बैठे हुए परिंदों को नींद में भी नीचे गिरने नहीं देती? वो जात इंसान को बेयारो मददगार कैसे छोड़ सकती है? अल्लाह पाक की जात तो रहीमो करीम है, इंसान को इसकी सोच से बढ़कर ता करने वाली जात है। अल्लाह तो फरमाता है, ऐ मेरे बंदो मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूंगा, और अता भी ऐसा कि इंसान हैरान रह जाए। लेकिन हम इंसान ही बेवफा हैं जो दर दर पे जाके सर झुकाते हैं, अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के बनाए हुए बंदों से मांगते हैं। अल्लाह पे यकीन के मामले में ज्यादा सोचा मत करो, आंखें बंद करके यकीन कर लिया करो, क्योंकि यही वो रास्ता है जहाँ फलाह कामयाबी नसीब होती है। यही वो रास्ता है जहाँ पर कामयाबी इंसान का मुकद्दर बन जाती है। यही वो रास्ता है जहाँ दुनिया आखिरत समझ जाती है। अल्लाह तो कादिर मुतलिक और बेनियाज है, इंसान की सब ख्वाहिशात पूरी करने पे कादिर है। बस अल्लाह की जात पे कामिल यकीन होना चाहिए मेरे भाइयों। अल्लाह की जात पे यकीन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जैसा होना चाहिए, जिनकी तवक्कल के जरिए आग ठंडी कर दी गई। अल्लाह पर तवक्कल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जैसा होना चाहिए, जो दरिया में भी रास्ता बनवा देता है। अल्लाह पर तवक्कल तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम से मिलवा देता है। अल्लाह पर तवक्कल तो शदीद तूफान में भी कश्ती नूह पार लगा देता है। तो क्या हम अपने रब पे तवक्कल नहीं करेंगे, जो नामुमकिन को मुमकिन करने की कुदरत रखता है? हमेशा अपनी अक्ल से ज्यादा अल्लाह की जात पे भरोसा करो, क्योंकि अल्लाह पर पुख्ता यकीन सख्त अंधेरे में भी रोशनी पैदा कर देता है। अल्लाह पाक कहीं ना कहीं से रास्ता निकाल ही देता है, क्योंकि अल्लाह पाक अपने बंदों को परेशान नहीं देख सकता। वो तो ऐसी जगहों से इंसान को नवाजता है कि इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। दुआएं मोजज़ों का बाइस बनती हैं और रब के हुक्म कुन फयाकून से तकदीरें बदल जाया करती हैं। बस सब्र और अल्लाह पे भरोसा जरूरी है। अल्लाह पे यकीन इतना कामिल होना चाहिए कि अल्लाह कभी भी दूसरा दरवाजा खोले बगैर पहला दरवाजा बंद नहीं करता। अगर अल्लाह पर यकीन पुख्ता हो जाए तो माशरे से बहुत से गुनाहों का खात्मा हो जाए। अगर इस बात पे यकीन आ जाए कि किस्मत में लिखा हुआ रिस्क किसी दूसरे के पास नहीं जा सकता, तो कभी इंसान दूसरे के हक पे डाका न डाले, कभी कत्ल जैसा कबीरा गुनाह न हो, कभी यतीमों का माल न हड़प किया जाए। अल्लाह पर यकीन करने वाले कभी भी जिंदगी की मुश्किलात से घबराया नहीं करते, जिंदगी में छाए हुए गमों के बादलों से परेशान नहीं हुआ करते, क्योंकि इनका यकीन वाहिद यकता रब पे होता है, जहां बड़ी से बड़ी मुश्किल भी आसान हो जाया करती है। तो मेरे भाइयों, गमों के छाए हुए बादल खुशियों की किरणों में बदल जाया करते हैं। जब दिल अल्लाह की रजा पे राजी रहने और शुक्र करने की आदत डाल ले तो सुकून मुकद्दर बन जाता है। जिनका भरोसा अल्लाह पर हो
ان کی منزل فلاح و کامیابی ہے۔ اس لیے آپ جب بھی کوئی بھی وظیفہ شروع کریں، اس کے لیے آپ کو اپنے رب پہ یقین ہونا بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ پر یقین کرتے ہوئے یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ ناظرین کرام، آپ لوگ اللہ پاک کا نام پڑھو، قرآنی آیات پڑھو، اور ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ کو فائدہ نہ ہو، لیکن آپ لوگ ایک تو جلد بازی میں وظائف پڑھتے ہو، اوپر سے آپ لوگ بے دلی سے، بے ترتیبی سے، اور آپ کو یقین نہیں ہوتا، دلوں میں وسوسے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا یا نہیں کرے گا۔ تو اس طرح نہ کرو، آپ کا وظیفہ اس طرح کرنے سے کبھی اثر نہیں کرے گا۔ تو تمام چیزوں کا خیال رکھو۔ یہ وظیفہ آپ لوگ کسی بھی دن کر سکتے ہو۔ سب لوگوں کا جو سوال ہوتا ہے کہ کس دن کرنا ہے، تو یہ وظیفہ میرے بھائیوں آپ نے ہفتے کے دن کرنا ہے، آپ کی پوری زندگی کے لیے یہ وظیفہ کافی ہے۔ لیکن بہت سے لوگوں کو اس وظیفے سے فوری طور پر جب فائدہ ہوتا ہے تو پھر دوبارہ بھی کرنا چاہتے ہیں۔ وہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہم روزانہ پڑھ سکتے ہیں؟ تو جی نہیں، آپ لوگ روزانہ نہیں پڑھ سکتے ہو، کیونکہ آپ کو دوبارہ پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ ایک ہی دفعہ میں آپ کی قسمت اللہ پاک نے چاہا تو بدل جائے گی۔ آج آپ کو وہ وظیفہ بتانے لگا ہوں، آپ کے دکھ تکلیف، بیماریاں، پریشانیاں، بے روزگاریاں، گھروں میں جھگڑے، بے اولادیاں، شادیوں کے مسائل، قرضوں کے مسائل، ذاتی مکان، جو کچھ آپ کی حاجتیں، مرادیں، پریشانیاں، انشاءاللہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ لوگ اپنی آنکھوں سے غیبی طریقے سے اپنے پاس پیسوں کو پہلے تو آتے ہوئے دیکھیں گے، چاروں طرف سے آپ کے رزق کے اسباب کھل جائیں گے، رزق کے بند دروازے فوری طور پر انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو کھل جائیں گے۔ میرے بھائیوں، آپ کی قسمت ایسے چمکے گی کہ جو لوگ آپ کے حاسدین آج آپ سے جل رہے ہیں، جو لوگ آج آپ کو آپ کے رشتہ دار میں، خاندان میں، دوست احباب آپ کی غریبی کا مذاق بنا رہے ہیں، آپ کو دھتکار رہے ہیں، آپ کے ایسے حالات ہیں کہ آپ نے لوگوں سے اتنا پیسہ مانگ لیا ہے کہ قرضے آپ نے اتنے لیے ہوئے ہیں کہ اب تو آپ کو کوئی قرضہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں۔ لوگ آپ کو بلاک کر رہے ہیں، آپ کو دیکھ کر ایک گلی سے دوسری گلی بدل دیتے ہیں کہ یہ سامنے سے آ رہا ہے، یہ پھر کچھ نہ کچھ مانگے گا۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کے ایسے حالات ہیں، آپ بالکل قرضدار بن چکے ہو، آپ کی حالت بالکل خراب ہو چکی ہے، تو آپ فوری طور پر اس وظیفے کو پڑھ لیں۔ آپ دنیا کے جس کونے میں موجود ہیں، اپنی پریشانیوں میں، دکھ تکالیف، بیماریاں ہیں، اپنی پریشانیوں میں ہیں، دکھ تکالیف، بیماریوں میں ہیں، تو یہ وظیفہ آپ کر لیں۔ ناظرین کرام، وظیفہ پڑھنے سے پہلے سکون سے بیٹھ جائیں۔ آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے جب سکون سے بیٹھ جاؤ، سکون سے بیٹھ کے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا، صرف ایک مرتبہ۔ سب سے پہلے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے جو آپ کو کام کرنا ہے، ایک مرتبہ آپ کو درود پاک پڑھ کے اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ ایک مرتبہ جب درود پاک پڑھ لیں، 3 وظائف پڑھنے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد تینوں وظائف اتنے آسان ہیں، جو لوگ بالکل ان پڑھ ہیں، بالکل جن کو ایک لفظ بھی پڑھنا نہیں آتا، جو ان پڑھ ہیں، ایسے کئی بہن بھائی آتے ہیں کہ ہمیں آسان وظائف بتائیں، ہمیں پڑھنا نہیں آتا، تو وہ بھی آج کا وظیفہ سن لیں۔ ایک مرتبہ جب درود پاک پڑھ لیں تو 3 وظائف پڑھنے ہیں۔ درود پاک ایک مرتبہ کوئی سا بھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا صلی اللہ علی محمد یا درود ابراہیمی پڑھ لیں، چاہے تو درود پاک آپ کو یا درود ابراہیمی پڑھ لیں، جو درود پاک آپ کو پڑھنا ہو آپ لوگ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی ثواب کی نیت سے پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد سب سے پہلے آپ اس وظیفے کو پڑھیں۔ اس وظیفے سے انشاءاللہ فوری طور پر آپ کے مسائل آپ خود اپنی آنکھوں سے حل ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ اب درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو جو پہلا وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کے لیے تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں۔ تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ پڑھنا شروع کر دیں، صرف 3 مرتبہ۔ آج کا جو عمل ہے، پہلا وظیفہ ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، صرف 3 مرتبہ آپ کو یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ 3 مرتبہ جب اس وظیفے کو پڑھ لیں تو دوسرے نمبر پر جو آپ کو وظیفہ، یہ دونوں اسم، دونوں وظائف ملا کے پڑھیں گے تو
ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ صرف 3 مرتبہ آپ کو یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ 3 مرتبہ جب اس وظیفے کو پڑھ لیں تو دوسرے نمبر پر آپ کو جو وظیفہ، یہ دونوں اسم، دونوں وظائف ملا کے پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ کس طرح پڑھیں گے؟ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں یا ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں۔ یہ وظیفہ ہے یا حیو یا قیوم کا، آپ لوگوں کو 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ دونوں وظائف کو ملا کے پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ اس طرح سے آپ کو 7 مرتبہ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، اس طریقے سے آپ کو 7 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد تیسرا وظیفہ سورۃ الکوثر کا ہے۔ سورہ کوثر، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو آپ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں ذہن میں رکھیے گا، وظیفہ جس طریقے سے بتا رہا ہوں، جس تعداد میں بتا رہا ہوں، آپ نے اسی تعداد میں پڑھنا ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کو 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اور پھر آخری وظیفہ جو اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے وہ ایک تسبیح ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت عزیز ہے۔ وہ تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ تسبیح اللہ تعالیٰ کو بہت پیاری ہے۔ اللہ تعالیٰ کے عظیم انعامات میں سے ایک انعام یہ تسبیح ہے۔ تسبیح کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی شان اور پاکی بیان کرنے کو۔ سبحان اللہ العظیم وغیرہ تسبیح، سبحان اللہ العظیم یہ وہ تسبیح ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، جس کی سلطنت 7 آسمانوں کے اوپر تک پھیلی ہوئی ہے، اور قرآن عظیم الشان کی 7 مبارک صورتوں کا آغاز تسبیح سے ہوتا ہے۔ حضرت سیدنا نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو تسبیح کی تاکید فرمائی کہ بیٹا سبحان اللہ و بحمدہ کو ہمیشہ لازم پکڑنا، یہ وہ کلمہ ہے جس کی برکت سے تمام مخلوق کو روزی ملتی ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بڑے بالوں والا پرندہ لایا گیا، ارشاد فرمایا کہ اس نے تسبیح چھوڑ دی ہے، اس لیے پکڑا گیا۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم تسبیح میں گناہوں کی پاکی بھی ہے۔ صرف 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھا جائے تو سمندر کی جھاگ کے برابر گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تسبیح میں جنت کی آبادی بھی ہے۔ ایک بار سبحان اللہ پڑھنے سے جنت میں اپنی ملکیت کا ایک درخت لگ جاتا ہے۔ درخت بھی معمولی نہیں بلکہ صدیوں کی مسافت تک پھیلا ہوا۔ تسبیح میں حشر کے دن کا سامان بھی ہے۔ ارشاد فرمایا کہ سبحان اللہ آدھے میزان کو بھر دیتا ہے اور باقی کو الحمدللہ بھر دیتا ہے۔ ایک بزرگ کے پاس ایک شخص نے روزی کی تنگی کی شکایت کی۔ انہوں نے فرمایا ہر نماز کے بعد سبحان اللہ 100 بار پڑھو۔ وہ صاحب زندہ دل انسان تھے۔ زندہ دل وہ ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو اور جو دل کی توجہ سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہو۔ انہوں نے دل کی توجہ سے یہ عمل شروع کیا، مگر 1 ہفتے بعد ان بزرگوں کے پاس آ کر کہنے لگے کہ یہ وظیفہ بند کرنے کی اجازت چاہتا ہوں، کیونکہ اب تو زمین کے خفیہ خزانے بھی نظر آنے لگے ہیں۔ جو لوگ عقل مند ہوتے ہیں وہ خزانوں کے مالک بننے سے ڈرتے ہیں۔ کون سنبھالے، کون اتنی فکر اٹھائے، کون اتنا حساب دے، کون اتنے حقوق ادا کرے۔ انسان کی ضرورت تو کچھ مال سے پوری ہو جاتی ہے، اس سے زائد مال اس لیے ملتا ہے تاکہ انسان اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کے ذریعے سے بڑے بڑے درجات حاصل کرے۔ اگر یہ نیت نہ ہو تو ضرورت سے زائد مال انسان کو مسلسل ڈستا رہتا ہے، ذلیل اور کمزور کرتا رہتا ہے، پاگل اور نااہل بنا دیتا ہے، بیماریوں اور مصیبتوں میں ڈال دیتا ہے۔ آج یہ کر رہا تھا کہ تسبیح بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ جس بندے کو اس کی توفیق عطا فرما دے، یہ اللہ تعالیٰ کا اس بندے پر بڑا احسان ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں جگہ جگہ حکم دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرو، اور بتایا گیا ہے کہ تسبیح اللہ تعالیٰ کے مقربین کا وظیفہ ہے۔ ہر تسبیح بندے کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرتی ہے۔ تو آج کے اس عمل میں آخری وظیفہ جو آپ نے پڑھنا ہے وہ یہ تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے جو بھی حاجت ہو، مراد ہو، پریشانیاں ہو، اس کے لیے دعا مانگ لیں۔ انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں